अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद अम्मा बाद। अल्लाह जल्ल जलालुहु अम्मा नवालुहु का फ़ज़ल और एहसान है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और सहाबा इकराम रज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन की मोहब्बत से हमारे क़ुलूब को मुनव्वर फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निहायत मोहब्बत फरमाते थे। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अगरचे बाद में इस्लाम लाए हैं, लेकिन इब्तिदा ही से वो इस्लामी तहरीक के हामी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुश्तेबान थे, आपकी हिफाजत करते थे और हर मौके पर आपके साथ खड़े होते थे। चुनाचा जब यस्रिब से अंसार आए हैं और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत दी है, मदीना की तरफ हिजरत की, तो हज के मौके पर जिस वादी में 72 अफराद के काफिले ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुफिया बातचीत की है, हज़रत अब्बास वहाँ मौजूद थे और हज़रत अब्बास ने उनसे कहा कि देखो, हमने मक्का में इनकी हिफाजत की, इनका साथ दिया, अब ये तुम्हारी तरफ जाना चाहते हैं, तुम उनकी हिफाजत कर सकते हो तो बुलाना, वरना अभी से साफ जवाब दे दो। तो फिर कुरैश अंसार ने हज़रत अब्बास के सामने अर्ज़ किया कि हम जान से, माल से, औलाद से, हर लिहाज से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करेंगे। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दिल से ईमान ले आए थे, लेकिन उस ईमान को जाहिर नहीं किया था। ग़ज़वा बदर के मौके पर ज़बरदस्ती हज़रत अब्बास को, अबुल बुख्तरी को और दूसरे बनु हाशिम को साथ लाया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद फरमाई सहाबा को कि देखो, अब्बास, अबुल बुख्तरी और बनु हाशिम दूसरे लोग, इन पे हमला नहीं करना, ही जबरदस्ती लाए गए। अच्छा, हुआ ये कि जो 70 अफराद कैद हुए उनमें हज़रत अब्बास भी थे। हज़रत अब्बास के हाथ की मशकें बहुत कस के बांध दी गई, कराह रहे थे रात को। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कराहें सुन रहे थे तो आपको नींद नहीं आ रही थी, बड़े बेचैन थे। सुबह तक यही आलम रहा। सहाबा को अंदाजा होने गया, या रसूलल्लाह, आपने फरमाया अब्बास की कराहें सोने नहीं दे रही। साहबा ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, उनकी मशकें ढीली कर देते हैं। आपने फरमाया फिर सारे कैदियों की कर दो। और कैदियों से फिदिया लेकर छोड़ने का मशवरा हुआ तो हज़रत अब्बास भी उनमें थे, तो इनसे कहा गया कि फिदिया दें। तो उन्होंने उज़र रखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने। उन्होंने कहा, आपको मालूम है मुझे ये लोग ज़बरदस्ती लाएं और मैं दिल से आपकी हिमायत करता हूँ, हमेशा आपके साथ रहा हूँ, और माल तो मेरे पास है नहीं, माल कहाँ है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उम्मे फजल के पास जो माल रखवा कर आए हो, कितना माल है वो? तो हज़रत अब्बास चौंक गए। उन्होंने कहा, मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल हैं, क्योंकि अल्लाह के सिवा मेरे और उम्मे फजल के अलावा किसी को उस माल के बारे में मालूम नहीं जिसके बारे में आपने इत्तला दी। 20 औकिया सोना लिया गया हज़रत अब्बास से। एक मौके पर रुकूम वसूल करने पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मदीना में मुकर्रर हुए, सबसे ली तो हज़रत अब्बास से भी कहा। जब हज़रत अब्बास हिजरत करके आ गए तो उसके बाद की बात, तो हज़रत अब्बास ने कुछ उज़र पेश किया, तो हज़रत उमर ने कहा कि नहीं, जब सब दे रहे हैं तो आपको भी देनी पड़ेगी। तो हज़रत अब्बास हुजूर की खिदमत में पेश हुए, तो हुजूर ने हज़रत उमर से कहा कि उमर, और क्या चाहते हो? इतना माल तो हमने ले लिया इनसे बदर में, और ये नबी के चचा हैं, इनको छोड़ दो, हमने इनसे बहुत माल ले लिया पहले ही। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कई दफ़ा इजाज़त चाहिए कि या रसूलल्लाह, मैं हिजरत करूँ मदीना की तरफ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, आपका यहाँ रहना बेहतर है। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कुरैश, उसके इरादों, मंसूबों, साजिशों की सारी खबर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भिजवा दिया करते। और उसके अलावा जो बहुत ही मजबूर मुसलमान रह गए थे मक्का में, उनके मावा, मलजा और हिमायती और पुश्तेबान हज़रत अब्बास थे। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब खैबर का मामला था और कुरैश की सारी नज़रें और कान खैबर पे लगे हुए थे, तो हज़रत अल्लात नामी एक सहाबी मक्का है, कुरैश ने उनको घेर लिया। उन्होंने कहा, हाँ भी बताओ क्या खबर है? उन्होंने कहा कि अहले खैबर जीत गए, मुसलमानों को शिकस्त हुई है और
بہت مال غنیمت ہے وہاں جو مسلمانوں سے لیا گیا، میں تو اپنا مال لینے آیا ہوں کہ لے جا کر لوگوں سے پہلے خرید لوں۔ قریش بڑے خوش ہو گئے، مسرت، انبساط، فرحت، خوشی، سرور، شادمانی، ترانے، گانے، دف۔ حضرت عباس بڑے مغموم ہو گئے، دل بڑا گر گیا۔ حضرت اللہ نے اپنا سارا مال جمع کیا، حضرت عباس ان سے ملے، انہوں نے کہا یہ کیا غم کی خبر دے رہے ہو؟ تو حضرت اللہ نے کہا نہیں، میں طریقے سے ان سے اپنا مال نکال رہا ہوں، خوشی کی خبر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے فتح دی ہے، چپے چپے پہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے قبضہ دیا ہے، حتیٰ کہ میں اس حال میں آیا ہوں کہ خیبر والوں کی شہزادی حرم میں داخل ہو رہی تھی، تو آپ بالکل بے فکر۔ حضرت عباس کا دل مسرور ہو گیا۔ حضرت اللہ نے کہا میں نکل جاؤں تو 3 دن بعد خبر دیجیے گا کیونکہ تعاقب کا خطرہ ہے۔ 3 دن بعد پھر حضرت عباس نہا دھو کے خوشبو لگا کے حرم تشریف لائے، تو لوگوں نے جب ان کو دیکھا تو چھیڑا، جانتے تھے وہ بھی تھے اندر، انہوں نے کہا یہ تکلیف اور مصیبت پر بڑا صبر ہے۔ حضرت عباس نے کہا کہ تکلیف نہیں ہے، خوشی کی خبر ہے، اللہ تعالیٰ نے فتح دی ہے وہاں مسلمانوں کو۔ انہوں نے کہا یہ تم کہاں سے کہہ رہے ہو؟ انہوں نے کہا اسی اللہ سے کہہ رہا ہوں جو تمہیں خبر دے کے اور طریقے سے اپنا مال لے کے چلا گیا۔ حضرت عباس نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہجرت کی اجازت طلب کی تو آپ نے فرمایا جس طرح اللہ تعالیٰ نے نبوت کو مجھ پر ختم کیا ہے، اللہ تعالیٰ ہجرت کو آپ پر بند کر دے گا، آپ وہاں رکیں۔ فتح مکہ سے کچھ عرصہ پہلے پھر اجازت ملی تو اپنے اہل و عیال کے ساتھ حضرت عباس مدینہ تشریف لائے۔ حضرت عباس تجارت کرتے تھے اور دیگر لین دین کے علاوہ سود پر قرضے دیتے تھے۔ جب سود کی حرمت اتری ہے تو حجۃ الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مشہور زمانہ جو خطبہ ارشاد فرمایا تو آپ نے فرمایا کہ میں آج سے سودی کاروبار کو رونتا ہوں، بند کرتا ہوں، اور سب سے پہلا جو سود معاف کرتا ہوں وہ ہمارے خاندان سے عباس بن عبد المطلب کا ہے، جس کا اصل مال لوٹانا ہوگا اور سود معاف کیا جاتا۔ غزوہ بدر کے موقع پر لباس کی ضرورت تھی تو حضرت عباس کا قد بہت لمبا تھا، کسی کا کرتا نہیں آ رہا تھا، تو عبداللہ ابن ابی جو منافقین کا سردار تھا اس نے اپنا کرتا دیا کہ وہ حضرت عباس کا ہم قد تھا تو وہ حضرت عباس کو آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن ابی اگرچہ منافق تھا، اس کے انتقال کے بعد اس کے کفن کے لیے اپنا کرتا مرحمت فرمایا، تو اہل سیر نے یہ بھی لکھا ہے کہ یہ اس احسان کا بدلہ تھا جو حضرت عباس پر غزوہ بدر کے موقع پر عبداللہ ابن ابی نے اپنا کرتا دے کر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عباس سے بڑی محبت فرمایا کرتے ہیں۔ غزوہ حنین میں حضرت عباس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کی مہارت تھامے ہوئے آگے آگے دوڑ رہے تھے، زوردار حملوں میں جب منہ پھر گئے تو حضرت عباس ساتھ کھڑے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس سے کہا کہ عباس آواز دو۔ حضرت عباس کی آواز بہت بلند تھی، قد بڑا اونچا تھا، بڑے بہادر، شجاع اور دلیر تھے۔ انہوں نے اونچی آواز سے این اصحاب السمرۃ، نیزہ بردار کہاں ہیں، قریب آ جاؤ۔ تو صحابہ جو اس گرد و غبار میں، گرد و غبار تھا، گھاٹی تھی، ادھر ادھر ہو گئے، تو وہ سارے پلٹ کر حضرت عباس کی آواز پر جمع ہوئے اور الحمدللہ پھر سے مل کر حملہ کیا۔ 88 سال 88 ایئرز عمر پائی حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے، اور اس حال میں انتقال فرما، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز جنازہ پڑھی اور حضرت عبداللہ ابن عباس نے اپنے والد کو قبر میں اتارا۔ پوری امت مسلمہ میں قرآن کریم کا سب سے بڑا مفسر حضرت عباس کا بیٹا ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس۔ پوری امت میں قرآن کے سب سے بڑے عالم اور مفسر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ بھی حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت کا کمال ہے اور ان کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہے۔ آپ خاندان بنو ہاشم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں، بالکل گھر ہے، اور آخری وقت میں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین میں ہر موقع پر بالکل آخری وقت تک حضرت عباس ساتھ رہے ہیں۔ اللہ رب العزت اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ درس قرآن www.darsequran.com